अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में अगर आपने ज़िंदा रहना है, अगर आपने सरवाइव करना है, बल्कि मैं तो शायद ये कहूँगा अपने लिहाज से, अगर आप अपनी चाहते हैं कि आपकी ज़हनी सेहत बेहतर हो, आप चाहें कि आपको गुस्सा ना आए, आपकी मेंटल हेल्थ बेहतर रहे, तो ये 3 दिन हैं। इन 3 दिनों में अपने सारे काम कीजिए। जो शादियां हैं, जो इवेंट्स हैं, इन ही 3 दिनों में करें। अगर आपकी कोई फ़्लाइट है, अगर आपको कोई इवेंट है, आपने अपने कोई फंक्शन का कोई इनेकाद करना है, आपने ट्रैवल करना है किसी दूसरे शहर, ये 3 दिन हैं, इन 3 दिनों में करें। ये 3 दिन मेरे हिसाब से हैं मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे। अब आप भी सोचेंगे कि ये क्या बात हुई। ये वो दिन है कि मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, पीर, मंगल और बुध, इन 3 दिनों में कोई एहतजाज नहीं होता, क्योंकि हमारे मुल्क में एहतजाज शुरू होते हैं जुम्मे से। ज़्यादातर एहतजाज होता है इतवार को, और काफ़ी एहतजाज होते हैं हफ्ते वाले दिन भी। अब जलसे की एहतजाज की तैयारी तो एक दिन पहले शुरू हो जाती है। अब हम जो आजकल का एहतजाज हो रहा है जुम्मे वाले दिन एक पार्टी का, उसकी बात करें तो उसकी तैयारियां जो है एक दिन पहले जुमेरात को शुरू हो गई हैं। जुमेरात की दोपहर से इस्लामाबाद के जितने भी दाखिली और ख़ारजी रास्ते हैं, यानी कि आप इस्लामाबाद और पिंडी में ना दाखिल हो सकते हैं, ना आप इस्लामाबाद से बाहर जा सकते हैं। ये खाली पेशावर या अटक से आने वाली की बात नहीं कर रहा। अभी मैं न्यूज़ में कल पढ़ रहा था कि जो लाहौर से, जेलम से, गुजरावाला से ट्रैफिक आ रही है, वो भी बंद है। हाँ भाई, वो उनका भी कसूर है। आप क्यों लाहौर से ट्रैवल कर रहे हैं जुमेरात वाले दिन? आपको क्या पड़ी कि आप इस्लामाबाद आ रहे हैं जुमेरात वाले दिन? आपका काम क्या है? आप इस्लामाबाद और पिंडी आते हैं, रहे अपने घरों में। अगर आप बिजनेसमैन हैं, अगर आपने कोई अप्रूवल लेना है, अगर आप किसी मिनिस्ट्री में जाना है, आपने कोई अपॉइंटमेंट ली है, घर में बैठो। आपका काम क्या है? क्यों आप दुबई में आपने क्यों इन्वेस्टमेंट नहीं किया है? लेकिन मुझे थोड़ा सा अफसोस मरी वालों पे हुआ है। मरी वाले को भी रास्ता बंद हो गया। मरी वाले आ रहे थे इस्लामाबाद और पिंडी, उनका भी दाखिली रास्ता और ख़ारजी रास्ता इस्लामाबाद में बंद हो चुका है। कसूर किसका है मुझे नहीं पता। कसूर शायद मेरा अपना है। जब मैं 24 साल का था तो मुझे मेरे दोस्तों ने कहा कि चलो पाकिस्तान से बाहर चलें, पाकिस्तान से बाहर चलो, वहाँ से फ़ेलोशिप करते हैं, वहाँ पे मुस्तकबिल रोशन है। शायद मैं भी बाहर जाना चाह रहा था, लेकिन मुझे बड़ों ने ये कह के रोका कि पाकिस्तान बेहतर है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है। लेकिन आज से 16 साल बाद पाकिस्तान शायद रिवर्स गियर पे चला गया। जो 16 साल पहले लोगों की ज़हनी हालत थी, उससे ज़्यादा बुरी हो चुकी है। क्यों? कि पाकिस्तान में इतने एहतजाज 16 साल पहले होते नहीं थे। पाकिस्तान में इतनी रोड ट्रैफिक की बंदिश होती नहीं थी। एक जीटी रोड था, लेकिन वो कभी बंद नहीं होता था। अब पाकिस्तान में मोटरवे, हाईवे और कौन कौन से वेज़ हैं, लेकिन उन वेज़ को ब्लॉक कर दिया गया है। और जब वो वेज़ ब्लॉक होते हैं, और जब आप किसी अपने मकसद के हसूल के लिए, आप किसी इवेंट के लिए, किसी भी आपका काम होगा, जब आपने 3 महीने पहले अपॉइंटमेंट ली होगी, मुश्किल से ली होगी, आपने इस्लामाबाद में लोगों का क्यों जाना होता है? आप किसी शुगल मेले के लिए तो जाते नहीं हैं। आपके पास, आपके मुल्क में पेट्रोल इतना महंगा है, आप क्यों घूमने फिरने के लिए जाएंगे? एक रेस्टोरेंट था मुनाल, वो तो बंद हो चुका है, उधर आपने जाना है नहीं, तो आप क्यों इस्लामाबाद में पैसा बर्बाद करेंगे पेट्रोल का? आपका कोई काम है, वहाँ पे आप जा रहे हैं, आपने 2 महीने पहले अपॉइंटमेंट ली हुई वहाँ पे, लेकिन रोड बंद है, सड़कें बंद हैं। तो मेरा ख़्याल में अब हमें हेलीकॉप्टर पे इन्वेस्टमेंट कर लेनी चाहिए। वैसे भी हेलीकॉप्टर के फ्यूल का रेट तो कम है। हमारे एक 4 साल पुराने एक मिनिस्टर साहब ने कहा था कि उसका रेट पर लीटर हमें पर किलोमीटर सस्ता पड़ता है। लोग मेरे पास आ रहे हैं, मेरे पास काफ़ी लोग आ रहे हैं। पिछले 2 हफ्ते में मुझे लोगों ने कहा कि यार हमारी अपॉइंटमेंट्स कैंसिल हो चुकी हैं। लोगों ने अपने बच्चों की शादियाँ, इंगेजमेंट, निकाह के लिए हॉल बुक करवाए थे, और जब अचानक से एक ऐसा इवेंट आता है जिसकी वजह से रोडें बंद होती हैं और रास्ते बंद हो जाते हैं इस्लामाबाद पिंडी के, तो जो होस्ट होता है, जिसने अपने बेटे की निकाह, मंगनी, इंगेजमेंट, वलीमा या बारात करानी होती है, वो बेचारा एंग्जाइटी, डिप्रेशन में चला जाता है। उसकी रातों की नींद ख़त्म हो जाती है। ज़रा सोचिए, जब उसने 6, 7, 8 या 10 लाख रुपए लगा के
ہال بک کیا ہوتا ہے, کھانا سب کچھ بک کیا ہوتا ہے, فوٹو شوٹس ہوئے ہوتے ہیں. دلہن تو فوٹو شوٹ پہ پہنچ ہی نہیں پاتی, ان کو صرف یہ ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے مہمان ہمارے فنکشن پہ آ جائیں. تو وہ باپ مجھے فون کرتا ہے کہ یار علی مجھے کوئی دوائی دے دو, مجھے 4 دنوں سے نیند نہیں آ رہی. اطلاع اور ٹینشن یہ ہے کہ ایک کال آ گئی احتجاج کی, اور احتجاج کی جب کال آتی ہے تو یہ تو راستے پھر بند ہو جائیں گے. تو میری تو ایک ہی بیٹی ہے, میرا تو ایک ہی بیٹا ہے, میں نے تو بہت پیسے کیے. میری بیٹی رو رہی ہے کہ میری فوٹو شوٹ کا کیا ہوگا, اور باپ رو رہا ہے گھر میں کہ تم فوٹو شوٹ کو چھوڑو, میرے ایونٹ کا کیا ہوگا جو میں نے تو پیسے ہے. پاکستان میں شادی کرنا بھی عذاب ہے. پچھلے دنوں میرے چند رشتہ دار تھے, انہوں نے مجھے کال کی. وہ اپنے ہر بچے کی شادی پاکستان میں کرتے ہیں. سرمایہ پاکستان آتا ہے, ہال پاکستان میں بک ہوتے ہیں, دیگی پاکستان کے یوز ہوتے ہیں, ڈریسز پاکستان کے یوز ہوتے ہیں, زر مبادلہ پاکستان کا یوز ہوتا ہے. لیکن اب انہوں نے بھی کہہ دیا کہ ہم اپنے بچوں کی شادی پاکستان میں نہیں کریں گے. پاکستان کے حالات اتنے انپریڈکٹیبل ہیں. پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی طرح پاکستان کے حالات بھی اتنے انپریڈکٹیبل ہیں. خیر پاکستان کی کرکٹ ٹیم تو پریڈکٹیبل ہے, وہ تو اب ہارتی ہے, وہ تو اب انپریڈکٹیبل نہیں رہی. لیکن پاکستان کے حالات اتنے انپریڈکٹیبل ہیں کہ ہم اپنی بچوں کی شادی امریکہ میں اب کریں گے. جس نے آنا ہے آئے, جس نے نہیں آنا وہ نہ آئے. کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ ہم جس دن بچے کی شادی کے لیے 6 مہینے پہلے ہال بک کرائیں گے, اس دن کوئی نہ کوئی جلسہ ہوگا, کوئی نہ کوئی احتجاج ہوگا, روڈیں بند ہوں گی, اور اس دن ہم خوار ہو جائیں گے. اور جو ہمیں ایموشنل تکلیف اٹھانی پڑیں گی تو وہ کم از کم ہم نہیں اٹھانا چاہتے. تو ہمارا شوق تھا کہ ہمارے بیٹے کے ولیمے پہ 600 لوگ آئیں. 600 لوگ نہ آئیں, امریکہ میں 60 لوگ آئیں, لیکن وہ 60 لوگ آئیں گے ضرور. میں اس دن پچھلے جلسے کے موقع پہ آج سے 2 ہفتے پہلے میں باہر گیا ہوا تھا. میں اسلام آباد ایئرپورٹ پہ میں نے لینڈ کیا. میں گھر کے لیے, میرا اسلام آباد ایئرپورٹ سے صرف 2.5 گھنٹے کے فاصلے پہ گھر ہے رات کے ٹائم, لیکن میں اپنے گھر 7 گھنٹے بعد پہنچا. وجہ کیا کہ جلسہ تھا, سارے راستے بند تھے. مجھے اپنا دکھ تب بھولا جب میں نے چند ایسی گاڑیاں دیکھی جس میں خاتون اپنے شوہر کے ساتھ, اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی. وہ بچوں کو جب میں نے دیکھا وہ رو رہی تھی, کیونکہ مجھے غصہ آیا. میں نکلا, میں نے دیکھا روڈ کیوں بند ہے. جب میں نے ان خواتین بوڑھے لوگوں کو دیکھا, جو لوگ اسپتالوں سے آ رہے تھے, تو یقین جانے کہ میرا دل خون کے آنسو رویا, اور میں اپنا دکھ بھول گیا. تو ہماری گاڑی تو چھوٹی گاڑی تھی, ہم تو پھر بھی کسی کھیتوں سے لے جا کے کہیں نہ کہیں سے پہنچ گئے, لیکن وہ بیچارے ٹویوٹا کرولا اور سیوک میں بیٹھے ہوئے تھے, ان کی گاڑی جا نہیں سکتی تھی وہاں سے. اور یقین جانے کہ جب میں 2 دن تک ان کا سوچتا رہا کہ وہ خاتون, ان کے بچے گھر پہنچے ہوں گے کہ نہیں. آپ سوچئے کہ کیا آپ کی فیملی, یا وہ لوگ سوچے کہ جو روڈ بند کرتے ہیں, کیا آپ کی فیملی, خیر جو روڈ بند کرتے ہیں ان کی فیملی تو باہر سیٹلڈ ہے, لیکن وہ لوگ سوچیں کہ جو احتجاج کی کال دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ احتجاج کی کال پہ روڈز بند ہوتی ہیں. اگر آپ کی فیملی اس روڈ پہ اس رات کے 3 بجے بیٹھی ہو, اور آپ کی بیگم و بچے رات کو رو رہے ہوں, بلبلا رہے ہوں, جب نہ ان کے پاس پینے کو پانی ہو, اور جب نہ ان کے پاس باتھ روم یوز کرنے کی فیسلٹی ہو, تو کیا ہوگا؟ آپ کی ذہنی صحت پہ کیا اثر ہوگا؟ ذہنی صحت کیا, تو جسمانی صحت کی بات ہو رہی ہے. لوگ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں. اب میرے پاس کوئی جواز نہیں بنتا کہ میں کسی کو کہوں کہ ملک کے اندر رہو, اس ملک میں تمہارے لیے بہت کچھ ہے. یہ ملک دن بدن ختم ہو رہا ہے انہی ایونٹس, احتجاج اور انہی روڈ بندش کی وجہ سے. قصور کس کا ہے؟ قصور میرا اپنا ہے, قصور کسی کا نہیں ہے. میرے پیچھے میرے ایڈیٹر کے لڑکے ہنس رہے ہیں, وہ سمجھ رہے ہیں کہ میں مذاق کر رہا ہوں. یہ مذاق نہیں ہے, یہ بات بہت سیریس بات ہے. ہمارے یہ ملک ترقی نہیں کر سکتی, ہمارے ملک اسی طرح پیچھے جائے گا. جہاں تک ذہنی صحت کی بات ہے, جب آپ کوئی اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں, جب آپ کی انپریڈکٹیبلٹی ہوتی ہے, جب بیمار نے اپوائنٹمنٹ لی ہے, وہ اپنی اپوائنٹمنٹ پہ بھی نہیں پہنچ سکتا, بجائے اپوائنٹمنٹ میں پہنچنے کے وہ رش میں دھرا جائے اور اس پہ FIR ہو جائے, تو اس ملک کا اللہ ہی حافظ. آپ سے میں اجازت چاہوں گا, امید ہے کہ آپ کو میری دل سے باتیں بری نہ لگی ہوں. خدا حافظ.